अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और कभी कभी हमारी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कर दिया करें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में जदीद से जदीद हथियार ईजाद हो रहे हैं। पाकिस्तान भी अपने दिफा से गाफिल नहीं और वो भारत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए वक्तन फ़वक्तन अपने जदीद हथियारों का तजर्बा करता रहता है और भारत पर वाज़ेह कर देता है कि वो किसी मुहिम जोई से बाज रहे। पाकिस्तान कोई गलत अज़ाइम नहीं रखता, लेकिन उसे पता है कि उसने भारत के खिलाफ अपने आप को मुस्तैद रखना है और चौकन्ना रहना है। पाकिस्तान जदीद हथियारों की तैयारी में बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुका है, जिसका अभी तक भारत को इल्म नहीं है। दुनिया में अब बड़ी तब्दीलियां रूनमा हो रही हैं। अब तो अफ्रीका भी कोई तारीख बर-ए-आज़म नहीं रहा। जहां तक हमारे बर-ए-आज़म का ताल्लुक है तो इसमें दुनिया के 9 जोहरी ममालिक में से आधे यहाँ पाए जाते हैं। चीन, पाकिस्तान, इंडिया, इसराइल, शुमाली कोरिया, इन 5 मुल्कों में ना सिर्फ जोहरी टेक्नोलॉजी की फील्ड में काफ़ी तरक्की हुई है, बल्कि टेक्नोलॉजी की दूसरी फील्ड्स में भी अब ये बर-ए-आज़म शुमाली अमेरिका और यूरोप की हमसरी करने लगा है। इन्हीं फील्ड्स में एक फील्ड इंटेलिजेंस की भी है, जिन आलात से किसी मुल्क की जासूसी की जा सकती है। इन्हीं आलात के सिक्के के दूसरे रुख से इसी जासूसी का तोड़ भी किया जा सकता है। यानी इंटेलिजेंस और काउंटर इंटेलिजेंस का यौम वलादत अब एक ही हो चुका है। दुनिया का कोई मिलिट्री हथियार अब ऐसा नहीं कि इसका तोड़ दरियाफ्त ना कर लिया गया हो। एक और बात जिसकी खबर मेरे अक्सर दोस्तों को शायद ना हो कि कोई भी नया हथियार जब ईजाद होता है तो इसके साथ ही इसका काउंटर भी दरियाफ्त कर लिया जाता है। जब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी इन मुबीना इंडियन हमलों की प्लानिंग की खबर दे रहे थे और इसे इंतहाई मुसद्दक़ा करार दे रहे थे, तो इनको मालूम होना चाहिए था कि ये ज़रिया मालूमात जिसको वो छुपा रहे थे तादेर छुपाया नहीं जा सकता। इनको मालूम होगा कि टैंक, त्यारा, आबदोज और मिसाइल की इजाद के साथ ही टैंक शिकन, त्यारा शिकन, आबदोज शिकन और मिसाइल शिकन हथियारों की टेक्नोलॉजी भी आम हो चुकी है। इंडिया और इससे पहले चीन ने अपने जो सियारे खला में भेज रखे थे, इनको गिराने के तजर्बात भी कोई नई बात नहीं रहे। अमेरिका, फ्रांस, रूस और बरतानिया ने अशरों पहले ये सियारा शिकन टेक्नोलॉजी ईजाद करके इसके तजर्बात भी कर लिए थे। ये सियारा शिकन टेक्नोलॉजी जिस तरह अमेरिका से चीन और चीन से इंडिया पहुंची, तो क्या इसी तरह पाकिस्तान नहीं पहुंच सकती? ये ज़रूर पहुंची है। अगर कोई फ़र्क है तो सिर्फ वक्त का फ़र्क है। अगर आज नहीं तो कल पाकिस्तान भी अपना कोई सियारा ठा करके गिरा देगा और इंडिया से हिसाब बराबर कर देगा। इंटेलिजेंस की दुनिया वैसे तो एक अजीबो गरीब और अहम तर दुनिया मानी जाती है, लेकिन विकीलीक्स और पनामा लीक्स ने तो कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा बड़े बड़े बुर्ज मस्मार कर दिए। इंडिया के ये इंटेलिजेंस ज़राए किस बात की मूली हैं कि इनका सुराग आवाम को नहीं मिलेगा। ये बात हैरान कुन है कि वज़ीर ख़ारजा से किसी पाकिस्तानी सहाफ़ी ने दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस ये सवाल नहीं किया कि जिस खबर को मुसद्दक़ा और बावसूख बता रहे हैं, इसका ज़रिया कौन सा है। एक और बात पर भी मेरे दोस्तों ने शायद कम गौर किया है कि जो मुल्क आज तरक्की के ओजे कमाल पर सरफराज हैं, उन्होंने मशीनी ज़राए मालूमात पर एतबार करना छोड़ दिया है। अब वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बजाय ह्यूमन इंटेलिजेंस पर ज़्यादा तकिया करने लगे हैं। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसे मसनूई ज़हानत भी कहा जाता है, निस्बतन एक जदीद इस्तिलाह है और इस पर बहुत सा मवाद आपको नेट पर मिल जाएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की अच्छी बात यह है कि वो इंसानी दिमाग के मुकाबले में लाखों गुना तेज़ रफ्तार और ज़हीन है, और बुरी बात यह है कि ये इंसानी जज्बात और इंसानी दिल और दिमाग के एहसासात से आ रही है। मशीनी आलात में एहसास मुरवत नहीं होता, इसलिए वो बेरहम हैं, दोस्त दुश्मन में तमीज़ नहीं कर सकते
اور اسی لیے انسانی ذہانت کی طرح ہماگیر، ہمہ صفت اور ہمہ پہلو نہیں ہو سکتے۔ فرض کیجئے آپ نے ایک بین البراعظمی بیلسٹک میزائل تو بنا لیا، اس کی رینج بھی 10-20 ہزار کلومیٹر تک لے گئے، اس کی نوک پر ایک جوہری وار ہیڈ بھی اٹکا دیا اور اس کا ٹارگٹ بھی پن پوائنٹ کر دیا، لیکن جب وہ میزائل جوہری بم لے کر ٹارگٹ کے نزدیک پہنچا تو آپ کو اچانک مصدقہ خبر موصول ہوئی کہ جس ٹارگٹ پر یہ میزائل داغا گیا تھا وہ در حقیقت دشمن ٹارگٹ نہیں تھا، دوست ٹارگٹ تھا۔ لیکن کیا اب آپ اس میزائل کو ٹارگٹ پر جا لگنے سے روک سکتے ہیں؟ نہیں، آپ بالکل ایسا نہیں کر سکتے۔ مصنوعی ذہانت کا المیہ یہی ہے کہ وہ محض مشین ہے، محض روبوٹ ہے، اور اس سے کسی انسانی ذہن کی سی جیتی جاگتی ذہانت والا کام نہیں لیا جا سکتا۔ اہل مغرب آج کل اسی سوال پر پریشان ہیں اور مصنوعی ذہانت کے حق میں اور اس کی مخالفت میں بڑی زوردار بحثیں ہو رہی ہیں۔ جن ذرائع سے شاہ محمود قریشی کو انڈین اٹیک کی پلاننگ کی خبر موصول ہوئی، وہ اگر براہ راست انسانی ذریعہ ہے تو زیادہ قابل قبول اور زیادہ قابل اعتبار ہوگا۔ اس سلسلے میں صرف ہماری وزارت خارجہ ہی نہیں بلکہ ہمارا آرمی ہیڈ کوارٹر بھی برابر مصروف جستجو ہے۔ اگر ہمارا کوئی آدمی انڈین ملٹری آپریشنز ڈائریکٹوریٹ میں بیٹھا ہوا ہے تو اس کی طرف سے فرسادہ معلومات بھی تو محل نظر ہو سکتی ہیں، اور اسی لیے یہ وسیلہ جاسوسی قابل اعتبار بھی نہیں ہو سکتا۔ بہرحال 16 اپریل زیادہ دور نہیں اور 20 اپریل بھی زیادہ فاصلے پر نہیں۔ اس خبر کے لیک ہونے کا ایک فائدہ یہ بھی ہوا کہ اوورآل جنگ یا سرجیکل سٹرائک وغیرہ شروع کرنے سے پہلے انڈیا کو 1000 بار سوچنا پڑے گا کہ وہ 26 فروری کو دہرائے یا اس سے بعد رہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس موضوع کو چھپانا مقصود ہو اس کی پوشیدگی کے لیے 1000 جتن کیے جاتے ہیں۔ چھل حملہ ایک بہت قدیم عسکری اصطلاح ہے۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اصل مقام حملہ کوئی اور ہوتا ہے، جبکہ بظاہر ساری تیاریاں اور ابتدائی اقدامات حملہ کسی اور مقام پر لیے جاتے ہیں تاکہ دشمن کو دھوکہ دیا جا سکے۔ یہ چھل حملہ اب ہر طرح کے حملوں میں استعمال ہونے لگا ہے۔ مثال کے طور پر اسی 16 سے 20 اپریل پر حملے کی پلاننگ کو لیجئے۔ عین ممکن ہے اسی ممکنہ حملے کی اصل تاریخیں کوئی اور ہوں، لیکن ان تاریخوں 16 تا 20 اپریل کو درست ظاہر کرنے کے لیے ہو سکتا ہے انڈیا کوئی جھوٹ موٹ کی سرجیکل اسٹرائک کی تیاری کرنے لگے، اپنی روایتی فورسز کو کسی ایسے محاذ کی طرف موو کرنے کے احکام دے جو اصل مقام حملہ سے دور ہوں۔ لیکن دوسری طرف یہ سارے داؤ پیچ ہماری افواج کو بھی خوب معلوم ہیں۔ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، ہم نے گزشتہ پاک بھارت جنگوں میں بھی ان چھل حملوں کو کئی بار استعمال کیا ہے۔ دونوں ممالک جنگی ٹیکنالوجی میں بہت آگے نکل گئے ہیں۔ یہ جنگی ٹیکنالوجی ایک پیچیدہ موضوع ہے۔ ٹیکنالوجی کے سیکٹر میں امریکہ کی برتری اب چیلنج ہو رہی ہے، اسی وجہ سے وہ بھارت تک کو اپنی ٹیکنالوجی فروخت کر رہا ہے، جو بذات خود اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ کس قدر کمزور ہو گیا ہے۔ بھارت ایک غیر ذمہ دار ملک ہے اور خود امریکہ کی تباہی کا سبب بنے گا۔ سن 2015 میں دنیا کی 9 سب سے بڑی ٹیکنالوجی کی حامل کمپنیوں میں سے 8 کمپنیاں امریکہ کے پاس تھیں، مگر اب ایسا نہیں ہے۔ برے وقت کے لیے امریکہ نے اپنے تیل اور انرجی کے ذرائع محفوظ رکھے ہیں اور دنیا بھر سے وہ تیل خرید رہا ہے۔ اس کا خیال ہے کہ اس طرح وہ ایک دن دنیا کو اپنا محتاج بنا لے گا۔ پاکستان، ترکی، ایران، چین، روس، وینزویلا اور دیگر ممالک نے امریکہ کی بالادستی سے واضح طور پر صرف نظر کر لیا ہے، جبکہ جاپان اور جنوبی کوریا نے نرمی کے ساتھ امریکہ کے احکامات کی تعمیل سے نہ صرف گریز کیا ہے بلکہ اسے اپنے مفاد میں مشورہ دے کر منوایا بھی ہے۔ ایسی صورتحال میں امریکہ کے پاس ایک آخری حربہ ہے کہ وہ ملٹری طاقت کے ذریعے اپنی بالادستی قائم کرے، جس سے خود امریکہ کو خطرہ ہے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔